now. हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम वर्ल्ड इन व्यू। मैं हूं आपकी मेज़बान सुंदस मुस्तकीम। खुश आमदीद कहते हुए आपको इस हफ्ते के प्रोग्राम में नाज़रीन हर हफ्ते लेकर चलते हैं आपको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जहां पर कुछ दिलचस्प, कुछ मालूमाती, कुछ तहक़ीक़ाती, कुछ इंकशाफात पर मबनी रिपोर्ट्स होती हैं आपकी मुंतज़र। इस हफ्ते आपको जिन रिपोर्ट्स से मुतारिफ करवाएंगे और दुनिया के कितने मुख्तलिफ ममालिक में लेकर चलेंगे, जानने के लिए बढ़ते हैं प्रोग्राम की समरी की जानिब। म्यांमार में एहतजाज, वज़ीर-ए-आज़म का D8 से वर्चुअल खिताब, पाक रूस ताल्लुकात में पेशरफ्त, कोरोना आलमी मंजरनामा, अमरीका ईरान जोहरी मुज़ाकरात समेत बहुत सी रिपोर्ट्स होंगी इस प्रोग्राम का हिस्सा। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरूफ ने पाकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा किया, जिसमें पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत में होने वाली मुलाकातों में दोनों ममालिक के माबैन दिफ़ा और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। पाक रूस ताल्लुकात में होने वाली पेशरफ्त के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। पाकिस्तान और रूस ने इक्तसादी, तिजारती, तवानाई और दिफाई ताउन के फ़रोग़ समेत बाहमी दिलचस्पी के शोबों में दो तरफ़ा शराकतदारी बढ़ाने का अज़्म किया है और इंसदादी दहशतगर्दी के शोबे में ताउन बढ़ाने के साथ साथ तनाज़े कश्मीर को पुरअमन तरीके से हल करने पर भी इत्तफ़ाक़ किया है। रवां हफ्ते रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लैवरोव ने पाकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा किया, जिसमें उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर ख़ारजा और आर्मी चीफ से मुलाकातें और वफूद की सतह पर मुज़ाकरात किए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की रूसी वज़ीर ख़ारजा और वफ़द से मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत इलाकाई और आलमी अहमियत के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, अफ़गान तनाज़े के सियासी हल की ज़रूरत है। रूस से तिजारत, रेलवे, हवाबाजी और दीगर शोबों में ताउन के ख्वाहिशमंद हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने बशकीक में शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ अपनी मुलाकात का जिक्र किया, जहां उन्होंने दो तरफ़ा ताल्लुकात को एक नई सतह पर ले जाने की ख्वाहिश पर जोर दिया था। उन्होंने दो तरफ़ा ताल्लुकात में इस्तेहकाम पर इत्मीनान का इजहार किया, जिसमें तिजारत, तवानाई, सलामती और दिफा में गहरा ताउन शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म ने रूस को कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक बनाने पर मुबारकबाद दी और आलमी वबा से मईशत को दरपेश चैलेंजेस पर भी तबादला ख्याल किया गया। इमरान खान ने मकबूजा कश्मीर के तनाज़े के पुरअमन हल की ज़रूरत समेत जनूबी एशिया में क़याम अमन और पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से आगाह किया। मुलाकात में मगरबी एशिया, मशरिक़ वुस्ता और बहरुल काहिल के खित्तों की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने रूसी सदर पुतिन को दौरे पाकिस्तान की दावत का इआदा किया। दोनों रहनुमाओं ने तनाज़े कश्मीर के पुरअमन हल की ज़रूरत पर जोर दिया। कबल पाकिस्तान और रूस के माबैन वफूद की सतह के मुज़ाकरात वज़ारत ख़ारजा में हुए। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने की, जबकि रूसी वफ़द की क़यादत सरगई लैवरोव ने की। बाद-अज़ां दोनों वज़राए ख़ारजा ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात नई जहत इख्तियार कर रहे हैं। उन्होंने कहा, रूस को हम खित्ते और आलमी मंजरनामे में इस्तेहकाम का बायस समझते हैं। हम यकसा मफादात के हामिल ताउन को मजीद गहरा करने के ख्वाहां हैं। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि हमने नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन मंसूबे समेत तवानाई के शोबे में ताउन पर पेशरफ्त और इंसदादी दहशतगर्दी और दिफा समेत सिक्योरिटी के शोबे में ताउन का भी जायजा लिया। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लैवरोव ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की काविशों को सराहा है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि अफगानिस्तान के हवाले से हमने इत्तफाक किया है कि खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अफगानिस्तान में अमन निहायत नागुज़ीर है। उन्होंने कहा, हमने अफगान क़यादत में अफगानों को काबिल कबूल अमन अमल के लिए हिमायत का इआदा किया। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि उन्होंने भारत के साथ सरहद पर नाजुक सूरत हाल और गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर तसल्लुत जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामाली पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र बयान किया है। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लैवरोव ने दो तरफ़ा इक़्तिसादी, तिजारती और दिफाई ताउन के फ़रोग़ समेत बाहमी दिलचस्पी के शोबाजात में दो तरफ़ा शराकतदारी बढ़ाने के अज़्म का इआदा किया। उन्होंने कहा, हमारी बाहमी तिजारत $790 मिलियन तक पहुँच गई है और इसमें 40% से ज़्यादा इजाफा हुआ है।
انسداد دہشت گردی کے حوالے سے پاکستان کو تعاون فراہم کریں گے۔ روسی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان کو ویکسین کی 50,000 خوراکیں مہیا کی ہیں اور مزید 1.5 لاکھ خوراکیں فراہم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے روسی وزیر خارجہ نے جنرل ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی اور علاقائی سیکیورٹی بالخصوص افغان مفاہمتی عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کوششوں کو سراہا اور علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ انہوں نے افغان مفاہمتی عمل کے لیے پاکستان کی سنجیدہ کوششوں کو بھی قابل ستائش قرار دیا۔ روسی وزیر خارجہ نے کہا کہ پاک روس تعلقات مثبت سمت میں گامزن ہیں۔ مستقبل میں یہ تعلقات مختلف شعبوں میں وسعت اختیار کرتے رہیں گے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پاکستان روس کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ پاکستان روس کے ساتھ فوجی تعاون کو وسعت دینے کا خواہاں ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ ہمارے کسی ملک کے خلاف جارحانہ عزائم نہیں ہیں۔ پاکستان باہمی وقار اور مشترکہ ترقی کے فریم ورک کے لیے پرعزم ہے۔ ہم خود مختاری، مساوات اور باہمی ترقی پر مبنی باہمی تعاون کے علاقائی فریم ورک کی جانب کام جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ڈی8 تنظیم کے ورچوئل اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ترقی یافتہ ممالک ویکسین کی پیداوار بڑھائیں اور ترقی پذیر ممالک کو ٹیکنالوجی میں مدد فراہم کریں، جبکہ ترک صدر اردوان نے اپنے خطاب میں امریکی ڈالر کے اثر و رسوخ کو ختم کرنے کی تجویز دی ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ وزیر اعظم عمران خان نے ڈی8 تنظیم کی 10ویں ورچوئل کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ترقی یافتہ ممالک کرونا ویکسین کی پیداوار بڑھائیں اور ترقی پذیر ممالک کو ٹیکنالوجی دیں۔ انہوں نے کہا، لوگوں کو صرف کرونا وبا سے نہیں بلکہ بے روزگاری سے بھی بچانا ہے۔ لاکھوں افراد بے روزگار ہو چکے ہیں اور کروڑوں افراد مقروض ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا، دنیا کے مختلف ممالک کو ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا، ہماری دنیا آج ایک دوسرے سے جڑے ہوئے معاشی، معاشرتی اور ماحولیاتی خطرات کی وجہ سے ایک دوراہے پر کھڑی ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا، وبا کی صورتحال میں امیر اور غریب ممالک کے مابین عدم مساوات کو بڑھاوا دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا، ہمیں نوجوانوں کو نئے پلیٹ فارم مہیا کرنا ہوں گے۔ عمران خان نے کہا، 100 سال پہلے قومی شاعر علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں اور تبدیلی ایک مستقل عمل ہے۔ انہوں نے بنگلہ دیشی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کو ڈی8 کی ذمہ داری سنبھالنے پر مبارکباد دی اور ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کو 2017 سے اس تنظیم کی ذمہ داری سنبھالنے پر تعریف کی۔ ڈی8 تنظیم کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ترک صدر رجب طیب اردوان نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی ڈالر کے اثر و رسوخ کو ختم کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا، امریکی کرنسی میں تجارت سے دنیا کے کئی ممالک کی معیشتوں پر بوجھ بڑھ گیا ہے اور اس میں آسانی کی بجائے مشکلات بڑھ رہی ہیں۔ صدر اردوان نے کہا، مقامی کرنسی میں تجارت سے کرنسی کی قیمت میں غیر معمولی اتار چڑھاؤ کو کنٹرول کیا جا سکے گا۔ ترک صدر کا کہنا تھا، ڈی8 ممالک ترکی کے ساتھ تجارت کے لیے مقامی کرنسی کو استعمال کریں تاکہ دنیا سے امریکی ڈالر میں زر مبادلہ کے ذخائر کا دباؤ کم کیا جا سکے۔ ڈی8 تنظیم ترقی پذیر ممالک کی تنظیم ہے جس کی تشکیل 1997 میں کی گئی۔ پاکستان، بنگلہ دیش، مصر، نائجیریا، انڈونیشیا، ایران، ملائیشیا اور ترکی اس تنظیم کے رکن ہیں۔ امریکہ اور ایران کے مابین جوہری مذاکرات کے پہلے دور کو تعمیری اور مثبت قرار دینے کے ساتھ ساتھ فریقین کے مابین جوہری معاہدے پر ورکنگ گروپ کے قیام پر اتفاق کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ویانا میں ایران امریکہ بالواسطہ مذاکرات کے 2 دور ختم ہو چکے ہیں اور جوہری مذاکرات میں شامل فریقین اگلے ہفتے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ایران امریکہ جوہری مذاکرات میں بات چیت تعمیری رہی ہے اور امریکہ کی جوہری معاہدے میں واپسی کے حوالے سے پیش رفت ہوئی ہے۔ مذاکرات کا اگلا دور 14 اپریل کو ویانا ہی میں ہوگا۔ حالیہ مذاکرات میں فریقین نے آئندہ ہونے والی بات چیت میں معاملات کو تیزی سے حل کرنے کی طرف لے جانے کا عندیہ دیا ہے۔ اگلے ہفتے ہونے والے جوائنٹ کمیشن اور ورکنگ گروپ سطح کے مذاکرات میں مزید تیزی لائی جائے گی۔ اقوام متحدہ میں چین کے مندوب وینگ شن نے میڈیا کو بتایا ہے کہ فریقین کے مابین ہونے والی بات چیت تعمیری اور مثبت رہی ہے۔ انہوں نے کہا، امریکہ ایران پر یک طرفہ پابندیوں کو ختم کرنے کا وعدہ پورا کرے۔ چینی مندوب کا کہنا تھا کہ امریکہ اور ایران کے مابین ہونے والے بالواسطہ مذاکرات درست سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، حالیہ بات چیت میں دونوں ممالک کے مابین
اختلافات اور تنازعات کو خوشگوار ماحول میں طے کرنے کے عمل سے آئندہ مذاکرات میں آگے بڑھنے کی قوی امید ہے۔ شن کا کہنا تھا کہ رواں ہفتے 4 دنوں میں مذاکرات کے 2 دور ہوئے ہیں، جس میں نیوکلیئر پروگرام اور پابندیاں اٹھانے کے حوالے سے بہت حد تک کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا اجلاس میں چین اور دوسرے ممالک نے ایران پر امریکہ کی طرف سے یک طرفہ پابندیوں کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے اور ان پابندیوں کو فوری طور پر ختم ہونا چاہیے جو امریکہ کی گزشتہ حکومت نے جوہری معاہدے سے روگردانی کرتے ہوئے عائد کی تھیں۔ وینگ کا کہنا تھا کہ یہ پابندیاں دو طرفہ معاملہ نہیں ہیں بلکہ اس میں ایران کے ساتھ معاہدے میں شریک دوسرے ممالک بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کی طرف سے پابندیاں اٹھانے کے حوالے سے مثبت پیغامات آ رہے ہیں اور ہم امریکہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پابندیاں اٹھانے کے حوالے سے عملی اقدامات کیے جائیں تاکہ جوہری معاہدے پر مکمل عمل درآمد ہو سکے۔ چینی مندوب نے توقع ظاہر کی ہے کہ جوہری مذاکرات مثبت انداز میں آگے بڑھیں گے اور انہیں امید ہے کہ اگلے ہفتے ہونے والی بات چیت تعمیری ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ویانا میں ہونے والے مذاکرات سے اور ان کی کامیابی سے ایران کے ساتھ جوہری معاہدے پر عمل درآمد یقینی ہو سکے گا۔ یورپی یونین کے مطابق جوہری مذاکرات میں بات چیت مثبت رہی ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران جوہری مذاکرات کے فریقین اگلے ہفتے ویانا میں دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اردن میں شاہ عبداللہ دوم کی حکومت کا تختہ الٹنے کی سازش کو ناکام بنا دیا ہے، جبکہ سازش میں ملوث بیشتر افراد کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ اردن میں شاہ عبداللہ دوم کی حکومت کا تختہ الٹنے کی مبینہ کوشش کو ناکام بنا دیا گیا ہے اور تخت کے خلاف سازش کرنے والے متعدد افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق سازش پکڑے جانے کے بعد اردن کے شاہ عبداللہ نے قوم کے نام ایک خط میں لکھا ہے کہ بغاوت کو کچل دیا گیا ہے اور ملک میں مکمل طور پر استحکام ہے۔ انہوں نے اپنے خط میں کہا ہے کہ اردن کے لوگ میرا خاندان اور قبیلہ ہیں، میرے عوام میری سلطنت کا ہمت اور حوصلہ ہیں۔ شاہ عبداللہ کا کہنا ہے کہ اس طرح کی سازش سے ملک کے استحکام کو کوئی خطرہ نہیں ہو سکتا، لیکن تکلیف دہ بات یہ ہے کہ حکومت کا تختہ الٹنے میں شامل عناصر کا تعلق گھر اور باہر دونوں اطراف سے تھا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اس بات کا جتنا دکھ اور ملال محسوس ہوا ہے، لفظ میرے غم کی ترجمانی کے لیے ناکافی ہیں کہ بطور بھائی، بطور محافظ ہاشمی سلطنت اور بطور ان لوگوں کے حکمران انہیں اس بغاوت کی سازش نے کس حد تک کرب میں مبتلا کیا ہے۔ شاہ عبداللہ نے اپنے خط میں لکھا ہے کہ سابق ولی عہد حمزہ حسین اپنے محل میں خاندان کے ساتھ ہیں اور ان سے تحقیقات ہو رہی ہیں اور ان کی تکمیل تک قانون کے سارے تقاضے پورے کیے جائیں گے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ شفافیت اور انصاف ہمارا ترائے امتیاز ہے۔ شاہ عبداللہ دوم نے بغاوت کو کچل دینے کے بیان کے بعد سوشل میڈیا پر یورپی کمیشن کی صدر نے لکھا ہے کہ انہوں نے یورپی یونین اور اردن میں مستقبل کے تعاون پر بات چیت کی ہے اور یورپی یونین یہاں خوشحالی اور استحکام کی خواہاں ہے۔ اردن میں بغاوت کی سازش ناکام ہونے کے بعد سابق ولی عہد حمزہ بن حسین نے اپنے ستیلے بھائی اور اردن کے حکمران شاہ عبداللہ دوم سے اپنی وفاداری کا حلف اٹھا لیا ہے۔ اردن نے ملک کو غیر مستحکم کرنے کے مبینہ منصوبے کے بارے میں کسی بھی طرح کی معلومات کی اشاعت پر پابندی عائد کر دی ہے۔ پروسیکیوٹر جنرل نے کہا ہے کہ اس پابندی کا دائرہ اختیار سوشل میڈیا نیٹ ورک تک ہے۔ رواں ہفتے حکومت نے 41 سالہ سابق ولی عہد حمزہ بن حسین پر ریاست کے خلاف سازش کرنے کا الزام عائد کیا تھا۔ انہوں نے اس الزام کی تردید کی لیکن کشیدگی میں کمی لاتے ہوئے اردن کے شاہ عبداللہ کے ساتھ اپنی وفاداری کی تصدیق کرنے والے ایک خط پر دستخط کیے ہیں۔ شاہی محل سے لکھے گئے خط میں سابق ولی عہد نے لکھا ہے کہ میں خود کو عظیم بادشاہ کے سپرد کرتا ہوں اور میں اردن کی ہاشمی مملکت کے آئین کا پابند رہوں گا۔ تفصیلات کے مطابق شاہ عبداللہ نے حمزہ بن حسین کے ساتھ تناؤ کو کم کرنے کے لیے اپنے چچا شہزادہ حسن کی خدمات حاصل کی تھیں۔ یہ خط اسی ثالثی کے نتیجے میں سامنے آیا ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق اردن کے نائب وزیر اعظم ایمن انصاری نے کہا ہے کہ عدم استحکام کی سازش میں حمزہ بن حسین غیر ملکیوں سے رابطے میں تھے۔ انہوں نے کہا کہ اردن کی انٹیلیجنس نے ایسی کمیونیکیشن پکڑی تھی جسے 0 آور کا نام دیا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ وہ منصوبہ بندی اور ڈیزائن سے بڑھ کر کارروائی کی طرف جا رہے تھے۔ ایمن انصاری کے مطابق اس سازش میں ملوث عہدیداروں کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ دوسری طرف اردن کے دوست ممالک اور عالمی طاقتوں نے اردن کے شاہ عبداللہ سے مکمل اظہار یکجہتی اور حمایت کا اعلان کیا ہے۔ پاکستان نے اردن میں پیدا ہونے والی سیاسی صورتحال پر شاہ عبداللہ دوم سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے مکمل حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ زاہد حفیظ چودھری کے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان اردن کی ہاشمی مملکت سے اظہار یکجہتی کرتا ہے۔ پاکستان سلطنت اردن کی سلامتی، استحکام اور خود مختاری کے حق کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان نے شاہ عبداللہ سے بات چیت میں انہیں مکمل حمایت کی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ سیکیورٹی اور استحکام کے حوالے سے وہ جو بھی اقدام اٹھائیں گے اس کی حمایت کی جائے گی۔ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس کا کہنا تھا کہ امریکہ اردن کے حکام کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے اور حالات کو دیکھا جا رہا ہے۔ اردن کے شاہ عبداللہ امریکہ کے اہم شراکت دار ہیں، امریکہ ان کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔
म्यांमार में होने वाली फौजी बगावत के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला ताहाल रुक ना सका। फौजी हुक्मरानों की जानिब से सैकड़ों लोग मारे भी जा चुके हैं। फौजी बगावत के खिलाफ एहतजाज के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। म्यांमार में होने वाली फौजी बगावत के खिलाफ अवाम का एहतजाज मुख्तलिफ अंदाज में बदस्तूर जारी है, जबकि फौजी हुक्मरानों की तरफ से मुजाहिरीन के खिलाफ किए जाने वाले क्रैकडाउन में हलाकतों की तादाद 600 से तजावुज कर गई है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक रवा हफ्ते स्कूल के बच्चों, यूनिवर्सिटी के तलबा और आम शहरियों ने फौजी हुक्मरानों के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया है, जिसमें जमहूरियत की बहाली के हक में नारे लगाए गए हैं। दूसरी तरफ सिक्योरिटी फोर्सेज ने क्रैकडाउन करते हुए मुतादिद अफराद को हलाक कर दिया और कई अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। स्कूल के बच्चों ने हाथों में फूल उठाकर लोंग लोंग कस्बे में एहतजाज में शिरकत की और यूनिवर्सिटी के तलबा ने दवाई में मुजाहरा किया और रैली की सूरत में आम शहरियों के एहतजाज में शामिल हो गए। म्यांमार की फौजी हुकूमत ने मोबाइल फोन सर्विस और इंटरनेट को मुअत्तल कर रखा है ताकि लोग एक दूसरे से राबता न रख सकें और जहां होने वाले मुजाहरे को दुनिया के साथ शेयर न कर सकें। फरवरी में होने वाली फौजी बगावत के खिलाफ हर गुजरते दिन के साथ एहतजाज में इजाफा हो रहा है। यंगोन में मुजाहिरीन ने अनोखे अंदाज में एहतजाज करते हुए सड़कों और गलियों में सुर्ख रंग फेंका है। सुर्ख रंग को उन जगहों पर फेंका गया है जहां जहां फौजी हुक्मरानों ने मुजाहिरीन पर गोलियां चलाई और निहत्थे लोगों को मौत के घाट उतारा है। सुर्ख रंग हड़ताल का एहतमाम अंडे और फूलों के जरिए एहतजाज के बाद किया गया है। फौजी बगावत के खिलाफ पूरे मुल्क में मुजाहरे जारी हैं, जिसमें आंग सान सूची की हुकूमत को बहाल करने और फौजी हुक्मरानी को खत्म करने का मुतालबा किया जा रहा है। इस वक्त म्यांमार में सोशल मीडिया के जरिए इस तहरीक को मुख्तलिफ तरीकों से चलाया जा रहा है। फौजी हुकूमत के तर्जुमान ब्रिगेडियर जोमेंटन का कहना है कि लोग अमन चाहते हैं, इसलिए बगावत के खिलाफ तहरीक कमजोर हो रही है। उन्होंने कहा कुछ ममालिक की तरफ से फौजी हुकूमत को तस्लीम न करने की खबरें झूठी और बेबुनियाद हैं। फौजी तर्जुमान का कहना था कि इस वक्त तक मुजाहिरीन के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों में 614 लोग हलाक हो चुके हैं, जिसमें 48 बच्चे भी शामिल हैं, जबकि 2800 से ज्यादा लोग जेरे हिरासत हैं और इस दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस के 16 अहलकार भी हलाक हो चुके हैं। तर्जुमान का कहना था कि यहाँ एहतजाज को बैरूनी फंडिंग से चलाया जा रहा है, ताहम उन्होंने इस हवाले से कोई तफसीलात पेश नहीं की। उन्होंने कहा कि अगले 2 साल में इमरजेंसी को खत्म करके जमहूरियत को बहाल किया जाएगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस की तीसरी लहर के वार जारी है, जबकि मुख्तलिफ ममालिक में वैक्सीनेशन का अमल भी शुरू हो चुका है। जबकि यूरोप में कुछ ममालिक ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के इस्तेमाल के लिए उम्र की हदूद मुकर्रर कर दी है। मरीजों की तादाद और वैक्सीनेशन के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। दुनिया भर में कोरोना वबा की लहर जारी है और लाखों लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं। मुतादिद ममालिक में वबा के बायस मुकम्मल लॉकडाउन और सफरी पाबंदियां आयद की जा चुकी हैं। वबा के साथ साथ दुनिया भर में वैक्सीनेशन का अमल भी शुरू है। रवा हफ्ते यूरोप के बहुत से ममालिक ने ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका की बनाई गई मुश्तरका वैक्सीन पर उम्र की हद मुकर्रर कर दी है। ये इकदाम इस वैक्सीन के हवाले से मौसूल होने वाली शिकायत के बाद उठाया गया है, क्योंकि गुज़श्ता हफ्ते एस्ट्राजेनेका का इस्तेमाल करने वाले कुछ मरीजों में ब्लड क्लॉट बनने की शिकायत मौसूल हुई थी। बरतानिया में 2 करोड़ लोगों को एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगाई गई है, जिनमें से 79 अफराद में खून की फुटकियां बनने की शिकायत मौसूल हुई है। इन अफराद में 51 खवातीन और 28 मर्द शामिल हैं, जिनकी उम्रें 18 साल से 79 साल के दरमियान है। अब बरतानिया ने इस वैक्सीन को 29 साल तक के लोगों को लगाने पर पाबंदी आयद कर दी है और हुकूमत ने इस उम्र के लोगों के लिए मुतबादिल वैक्सीन लगाने की हिदायत जारी की है। स्पेन ने 60 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन लगाने की इजाजत दे रखी है। इससे कम उम्र अफराद के लिए एस्ट्राजेनेका के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है। बेल्जियम ने इसके लिए 55 साल और इससे ज्यादा उम्र के अफराद की हद मुकर्रर कर दी है। कनाडा, जर्मनी, नीदरलैंड समेत दीगर ममालिक ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के इस्तेमाल को बड़ी हद तक महदूद कर दिया है, ताकि लोगों को इसके बुरे असरात से महफूज रखा जाए। दुनिया भर में कोरोना मरीजों की तादाद 135 मिलियन से तजावुज कर गई है, जिनमें से 109 के करीब लोग सेहत याब हो चुके हैं, जबकि अमवात की तादाद 29 लाख से बढ़ गई है। इस वक्त दुनिया भर में एक्टिव केसेस की तादाद 23 मिलियन से ज्यादा है, जिनमें से 1 लाख से ज्यादा मरीजों की हालत तशवीशनाक है। हर गुजरते
बढ़ते दिन के साथ वबा से 8.5 लाख मुतासिर हो रहे हैं, जबकि यौमिया अमवात की तादाद 18,000 से बढ़ चुकी है। दुनिया भर में मरीजों और अमवात की तादाद के हवाले से अमरीका सरे फहरिस्त है। यहाँ मुतासिरा अफराद की कुल तादाद लगभग 32 मिलियन हो चुकी है, जिनमें से 5,75,000 से ज्यादा मरीज लुकमाए अजल बन चुके हैं और 24 मिलियन से ज्यादा मुतासिरा अफराद सेहत याब हो चुके हैं। अमरीका में एक्टिव केसेस की तादाद 69 लाख के करीब है, जिनमें से 9,000 से ज्यादा मरीजों की हालत तशवीशनाक है। यहाँ हर 10 लाख मुतासिरा अफराद में से 1,726 अमवात होती हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से ब्राजील दूसरे नंबर पर है। यहाँ मुतासिरा अफराद की कुल तादाद 13 मिलियन से बढ़ गई है, जिनमें से 11 मिलियन से ज्यादा मुतासिरा अफराद सेहत याब हो चुके हैं और 3.5 लाख से जायद अफराद कोरोना का शिकार हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 12 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 8,000 से ज्यादा मरीजों की हालत खतरे में है। यहाँ 10 लाख मुतासिरा अफराद में से 1,616 अमवात होती हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत तीसरे नंबर पर है। यहाँ मुतासिरा अफराद की तादाद 13 मिलियन से तजावुज कर गई है, जिनमें से 12 मिलियन के करीब लोग सेहत याब हो चुके हैं और 1,70,000 अमवात हो चुकी हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 10 लाख है, जिनमें से 9,000 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। भारत में हर 10 लाख मुतासिरा अफराद में से 121 की अमवात होती है। मरीजों की तादाद के हवाले से फ्रांस चौथे नंबर पर है। यहाँ मुतासिरा मरीजों की तादाद 5 मिलियन के करीब है, जिनमें से 3 लाख से ज्यादा मरीज सेहत याब हो चुके हैं और 98,000 से ज्यादा मरीज हलाक हो गए हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 45 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 6,000 के लगभग मरीजों की हालत खतरे में है। फ्रांस में हर 10 लाख मुतासिरा अफराद में से 1,500 अमवात हुई हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से रूस 5वें नंबर पर है। यहाँ मुतासिरा मरीजों की कुल तादाद 40 लाख से तजावुज कर गई है, जिनमें से 42 लाख से ज्यादा मरीज सेहत याब हो चुके हैं और अमवात की तादाद 1 लाख से बढ़ गई है। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 2,75,000 के करीब है, जिनमें से 2,500 की हालत तशवीशनाक है। रूस में हर 10 लाख मुतासिरा मरीजों में से 698 अमवात होती हैं। अब लेकर चलते हैं आपको मिस्र, जहां पर मिस्र के कदीम बादशाहों के ताबूत काहिरा के पुराने अजायब घर से नए म्यूजियम में मुंतकिल कर दिए गए हैं। बादशाहों के ताबूत को एक शानदार अंदाज में नए मुकाम पर मुंतकिल किया गया। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। मिस्र के कदीम बादशाहों के ताबूतों को काहिरा में तहरीर स्क्वायर म्यूजियम में एक काफले की शक्ल में शानदार तकरीब और परेड के दौरान नए तामीर शुदा कौमी अजायब घर बराए मिस्री तहजीब में मुंतकिल कर दिया गया है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक बादशाहों के ताबूतों को नए अजायब घर में मुंतकिल करने के लिए एक शानदार तकरीब का एहतमाम किया गया है, जिसमें 22 शाही ताबूतों को पुराने म्यूजियम से नए तामीर शुदा तहजीबी मरकज में खुसूसी गाड़ियों के जरिए लाया गया। इनकी बहिफाजत और महफूज मुंतकली के लिए गाड़ियों को खास अंदाज में आरास्ता किया गया है, ताकि इन कदीम ताबूतों को बगैर किसी नुकसान के तहरीर स्क्वायर म्यूजियम से नए मकाम पर मुंतकिल किया जा सके। मुंतकिल किए गए इन ताबूतों में से 18 बादशाह और 4 मलकाएं हैं। इन ताबूतों में कदीम मिस्री बादशाह रमेसेस II और मलिका हैटशेप्सुट के ताबूत भी शामिल हैं। मिस्र के कदीम फिरौनों के ताबूत मुंतकिल करने से 1 घंटा कबल मिस्री सदर अब्दुल फतेह असीसी ने नए तामीर शुदा हॉल का इफ्तिताह किया, जिसमें मिस्री हुकूमत के वजीर सयाहत खालिद अल अनाई, यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल ऑड्रे अजोले और आलमी तंजीम बराए सियासत के सेक्रेटरी जनरल जुराब पोलोली कशवली भी शरीक थे। वजीर सयाहत खालिद अल अनाई का कहना था कि नए तामीर शुदा तहजीबी मरकज में 1500 से ज्यादा नवादिरात रखे गए हैं और ये मरकज आम लोगों की सैर के लिए खोल दिया गया है। उन्होंने कहा, इस हॉल को आलमी विरसे के दिन पर आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। नए तहजीबी मरकज का संग बुनियाद 2002 में मिस्री हुकूमत और यूनेस्को ने मिलकर रखा था और 2017 में इसके नुमाइशी हॉल को आर्जी तौर पर खोल दिया गया था। मस्कूरा शाही ताबूत मिस्र के सूबे लैगशोर से 1981 और 1998 के दौरान होने वाली खुदाई में दरियाफ्त किए गए थे। काहिरा यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर खालिद गरीब का कहना है कि शानदार परेड और तकरीब से जाहिर होता है कि मिस्र के लोग
اپنے پرانے حکمرانوں کا بہت احترام کرتے ہیں۔ مصر کی حکومت ان تابوتوں کی منتقلی کے ذریعے نہ صرف دنیا کو اپنی تہذیب سے روشناس کروانا چاہتی ہے، بلکہ وبا کے بعد سیاحت میں ہونے والی کمی اور اس کے اثرات سے اپنی سیاحتی صنعت کو بھی بحال کرنا چاہتی ہے۔ نئے تعمیر شدہ تہذیبی مرکز کو قدیم مصری تہذیب اور یہاں بسنے والے لوگوں کے حوالے سے دنیا کو روشناس کروانے کے لیے قائم کیا گیا ہے، جس میں یہاں کی تاریخ اور تہذیب و تمدن کی قدامت کی گواہی دینے والے نوادرات کو رکھا جائے گا اور ان کی نمائش کی جائے گی۔ یہ مرکز عام لوگوں اور سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے انکشاف کیا ہے کہ کانگو میں ہر 3 میں سے 1 فرد کو بھوک کا سامنا ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے عطیات دینے والے ممالک سے گزارش کی ہے کہ 2021 میں یہاں بھوک کے بحران سے نمٹنے کے لیے 66 کروڑ ڈالرز کی امداد کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے رواں ہفتے ڈیموکریٹک ریپبلک کانگو میں رہنے والے ہر 3 میں سے 1 فرد کے بھوکا ہونے کا انکشاف کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ 2021 کے لیے یہاں بھوک کے بحران سے نمٹنے کے لیے مطلوبہ رقم نہ ملنے کی وجہ سے عالمی ادارے کو اپنی امدادی سرگرمیوں میں کمی کرنا ہوگی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق کانگو میں بسنے والے 27.3 ملین لوگ اس وقت بھوک کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں۔ یہاں کی آبادی میں ہر 3 میں سے 1 فرد بھوک کا شکار ہے۔ عالمی برادری کے لیے اپنی اپیل میں عالمی ادارہ برائے خوراک کا کہنا ہے کہ اس سال یہاں بھوک کے بحران سے نمٹنے کے لیے اور کسی بڑے انسانی المیوں کو روکنے کے لیے 66 کروڑ 20 لاکھ ڈالرز کی ضرورت ہے۔ عالمی ادارہ برائے خوراک کے ترجمان ٹامسن کا کہنا ہے کہ ڈیموکریٹک ریپبلک کانگو میں لوگوں کو شدید بھوک کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا، عالمی ادارے نے اقوام متحدہ کے توسط سے دنیا کے عطیہ کرنے والے ممالک سے فوری مدد کی اپیل کی ہے تاکہ کانگو کے رہائشیوں کو بھوک کی وحشت سے محفوظ کیا جا سکے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ یہاں مستحق لوگوں کی تعداد 2 کروڑ 73 لاکھ سے زیادہ ہے۔ ان کو شدید بھوک کا سامنا ہے اور اس تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ٹامسن کا کہنا تھا کہ افریقہ کا یہ ملک بھوک کے بحران اور غذائی قلت کے حوالے سے فوری اقدامات اور عالمی امداد کا متقاضی ہے۔ انہوں نے کہا، بھوک کی بنیادی وجہ اس ملک میں ہونے والا تصادم ہے جو اس وقت بھی ملک کے مشرقی صوبوں اور مرکزی ریجن میں جاری ہے۔ عالمی ادارے کے ترجمان کا کہنا تھا کہ اس سال یہاں بھوک کے بحران سے لاکھوں لوگوں کو بچانے کے لیے عالمی ادارہ برائے خوراک کو 66 کروڑ 20 لاکھ ڈالرز کی فوری ضرورت ہے، جس کے لیے عطیہ کرنے والے ممالک سے اپیل کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا، امداد میں تاخیر ہونے سے یہاں جاری امدادی کاموں میں تعطل آ سکتا ہے اور صحت کے حوالے سے جاری سرگرمیوں کو بھی معطلی کا سامنا ہو سکتا ہے، جس کے نتیجے میں یہاں کے لوگوں کے مسائل میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے ترجمان نے ڈونر ممالک سے کہا ہے کہ اس بحران کو سنبھالنے کے لیے آگے بڑھیں تاکہ لاکھوں لوگوں کو بھوک سے محفوظ کیا جا سکے۔ فوربس کی طرف سے شائع ہونے والی سالانہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ دنیا بھر کے ارب پتی لوگوں کی تعداد میں 493 نئے ارب پتی لوگوں کا اضافہ ہوا ہے اور اس طرح دنیا بھر کے امیر لوگوں کی دولت میں 5 کھرب ڈالرز مزید جمع ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ رواں ہفتے دنیا بھر کے ارب پتی لوگوں کی سالانہ فہرست میں انکشاف کیا گیا ہے کہ دنیا بھر کے امیر لوگ اب امیر ترین ہو گئے ہیں اور مجموعی طور پر ان کی دولت میں 5 کھرب ڈالر کا اضافہ ہوا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق رواں ہفتے فوربس نے دنیا بھر کے ارب پتی افراد کی فہرست شائع کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اس سال دنیا بھر میں 493 نئے لوگ ارب پتی بن گئے ہیں۔ اب دنیا میں ارب پتی لوگوں کی کل تعداد 2755 ہو گئی ہے اور گزشتہ سال ان کی دولت کا حجم 8 کھرب ڈالر سے بڑھ کر 13 کھرب ڈالر ہو گیا ہے، جبکہ گزشتہ 4 سال سے ایمیزون کے بانی جیف بیزوس دنیا کے امیر ترین شخص ہونے کا اعزاز اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں۔ ایک طرف پوری دنیا میں پھیلی وبا نے لوگوں سے روزگار چھین لیا ہے، لوگوں کی اکثریت بھوک، افلاس اور غذائی قلت کا شکار ہوئے ہیں، تاہم جو ارب پتی تھے وہ کھربوں کے مالک بن گئے ہیں اور جو کروڑوں کے مالک تھے اب اربوں کے مالک ہو گئے ہیں۔ نجی کمپنی کے ایک اہلکار رینڈال کا کہنا ہے کہ اگر اس بات کا بہت تجزیہ کیا جائے کہ یہ ناقابل یقین حد تک دولت میں اضافہ اور اس کے محرکات کیا ہیں، تو میرے خیال میں یہ اچھی بات ہے کہ دولت کمانے کے مواقع بھی موجود ہیں اور مزید لوگ بھی خود کو کامیاب بنا کر اس فہرست میں شامل ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا، امیر لوگ امیر ترین ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا، دنیا کے 5 امیر ترین لوگوں میں ایمیزون کے جیف بیزوس پہلے نمبر پر، دوسرے نمبر پر ایلن مسک، تیسرے نمبر پر نارڈ ارنلڈ، چوتھے نمبر پر بل گیٹس
और 5वें नंबर पर मार्क जकरबर्ग हैं। रेंडॉल का कहना था कि पिछली 2 दहाइयों में पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि वारेन बफेट दुनिया के पहले 5 अमीर तरीन लोगों की फहरिस्त में शामिल नहीं हो सके। उन्होंने कहा, पिछले साल अरबपति लोगों की दौलत का हुजम 8 खरब डॉलर था, जो अब बढ़कर 13.1 खरब डॉलर हो चुका है। इसका मतलब है कि कोरोना की आलमी वबा और दुनिया की सुकड़ती मईशत के बावजूद इस साल अमीर लोगों की दौलत में 5 खरब डॉलर का इजाफा हुआ है। निजी कंपनी के अहलकार का कहना था कि जदीद मईशत और बराबर के मौके मुयस्सर आ जाने के सबब बहुत से लोगों ने बगैर किसी रंगो नस्ल की तकसीम के दौलत के अंबार इकट्ठे किए हैं। उन्होंने कहा, ये पहली फहरिस्त है जिसमें अक्सरियत लोगों की तादाद सफेद फार्म नहीं है, बल्कि मुझे इसमें तनव्वो और वैरायटी नजर आ रही है, जिसे हम कह सकते हैं कि दुनिया खुशहाली का सफर तय करते हुए कामयाबी की तरफ बढ़ रही है। भारत की वस्ती रियासत छत्तीसगढ़ में माओ बागियों और भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के माबैन झड़प में 22 भारतीय सिक्योरिटी एहलकार जाँ बहक जबकि 30 जख्मी हो गए हैं। माओ बागियों और सिक्योरिटी एहलकारों के माबैन झड़प 4 घंटे तक जारी रही। भारत में मुसल्लह तहरीकों के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। भारत की वस्ती रियासत छत्तीसगढ़ में माओ बागियों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान होने वाली झड़प और फायरिंग के तबादले में भारतीय पुलिस और पैरा मिलिट्री के 22 एहलकार हलाक और 30 जख्मी हो गए। आलमी खबर इदारे के मुताबिक इस साल के दौरान ये माओ बागियों की तरफ से भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस पर बड़ा हमला है, जिसमें मुतअद्दिद एहलकार हलाक और बड़ी तादाद में जख्मी हुए हैं। तफसीलात के मुताबिक माओ बागियों के हमले में सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के स्पेशल यूनिट कोबरा, डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड और स्पेशल टास्क फोर्स के एहलकारों को निशाना बनाया गया है। 4 घंटे तक जारी रहने वाली इस झड़प में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा। भारत में इंसानी हुकूक की पामाली और अकलियतों के साथ होने वाले गैर इंसानी सलूक समेत हिंदुत्व तंग जहनीत और रियासती जबर की वजह से मुतअद्दिद अलहदगी पसंद तहरीकें सरगर्म हैं। माओ नवाज तहरीक इस वक्त भारत की आधी रियासतों के बेशतर अजला में भारतीय हुकूमत के खिलाफ बरसरे पैकार है, जिनमें छत्तीसगढ़, कर्नाटका, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, आसाम, नागालैंड, पंजाब और मगरबी बंगाल शामिल हैं। भारत में तमाम अकलियतों और मजलूम तबकात की शनाख्त और बुनियादी इंसानी हुकूक की पामाली के रद्द-ए-अमल के तौर पर अलहदगी पसंद तंजीमों ने अपनी मुसल्लह कार्रवाइयों में इजाफा कर दिया है, जबकि भारतीय हुकूमत और रियासत इन तहरीकों को दबाने में नाकाम हो गई है। हमेशा से भारत अपने मसाइल की जिम्मेदारी हमसाया ममालिक पर डाल देता है, जबकि दुनिया भारत की अय्यारी को जान चुकी है, क्योंकि पुलवामा ड्रामा, भारतीय पार्लियामेंट हमला, पठानकोट हो या उड़ी हमला, बेबुनियाद इल्जाम तराशी भारतीय हुकूमत का वतीरा रहा है। माओ नवाज बागियों के हालिया हमले ने रियासती पुलिस और भारत को दहला कर रख दिया है। इस हमले में मुतअद्दिद एहलकार हलाक हुए, बड़ी तादाद में सिक्योरिटी एहलकार जख्मी और मुतअद्दिद एहलकार अभी तक लापता होने की इत्तलात हैं। आलमी मीडिया के मुताबिक 2017 से जारी इस तसादुम में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेज को माओ बागियों के हाथों ये बड़ा नुकसान हुआ है। छत्तीसगढ़ के जिला बीजापुर में सिक्योरिटी फोर्सेज के 2000 एहलकार माओ बागियों के सरबराह की तलाश के लिए कार्रवाई कर रहे थे और उसी दौरान फायरिंग का तबादला हुआ। भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह का कहना है कि सर्च ऑपरेशन जारी है और दोनों अतराफ से हलाकतें हुई हैं। उन्होंने कहा, हमारे जवानों का खून रायगा नहीं जाएगा और हम माओ नवाज बागियों के खिलाफ अपनी जंग को मंतके अंजाम तक ले जाएंगे। वज़ीर आज़म मोदी ने अपनी ट्विटर पर लिखा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। नाजरीन, ये तो था हमारा इस हफ्ते का प्रोग्राम। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अपना फीडबैक देने के लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल करेंगे आप worldview@ptv.com.pk पर। मुझे अपनी मेज़बान सुंदस मुस्तकीम को इजाज़त दीजिए इस दुआ और उम्मीद के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें। अल्लाह हाफ़िज़।